तो ये कार्रवाई नहीं हुई, ये मजाक हुआ है। एमडी वासा वहां पर बयानात देते रहे, उनके खिलाफ एफआईआर हुई। क्या ये महज इत्तेफाक है कि सारे इदारे जो है वो एक जैसे बयानात दे रहे हैं? इसका मतलब बड़ा क्लियर सा है। वहां पर तकरीबन 17-16 घंटे जो है ये ऑपरेशन चलता रहा। आपका एक सूबाई वजीर जो है वो वहां पर दौरे पर नहीं आया। मैं आपको दावे से कहता हूं, इतने बड़े सानिया में कभी किसी एसएचओ की इतनी हिम्मत नहीं होती कि उन्होंने ये बयान दिया है कि हमें डीआईजी ऑपरेशंस और एसएसपी ऑपरेशंस के ऑर्डर्स थे, लेकिन सलाम है उस शोहर को जो टूटा नहीं। ये मुअत्तली क्या होती है? ये ड्रामेबाजी है। अभी तक जो है वो पार्किंग वाला मंजरे आम पर क्यों नहीं आया? किस किस को वो पैसे खिला रहा था? अगर इसकी इंक्वायरी की जाए तो इसमें ही बड़े अफसरान जो है वो नरगे में आ जाएंगे। सानेहा बाटी गेट पर किस तरह से कौम को मामू बनाया गया, किस किस अफसर ने कुताही बरती, अभी तक जो है वो ये कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो क्लियर हो गई हैं, लेकिन कुछ ऐसी हैं जो कि अभी भी क्लियर नहीं हो पा रही। उसकी वजह यह है, मैं आपको कुछ पॉइंट्स ऐसे बताऊंगा जिससे आपको काफी हद तक चीजें क्लियर हो जाएंगी। 10 साल हो गए मुझे भी तकरीबन क्राइम रिपोर्टिंग करते हुए, और ये शायद कोई पहला सानिया होगा। हमने दर्जनों सैकड़ों हजारों सानिया इस तरह के कवर किए हैं, और हमेशा इस तरह का जब भी कोई सानिया होता है तो कोई भी इदारा जो है वो बात अपने ऊपर नहीं लेता। लेकिन ये ऐसा सानिया था अपनी नौयत का कि यहाँ पर हर इदारा अपने ऊपर बात लेने पर तुला हुआ था। एमडी वासा ये बयानात दे रहे थे कि ये मुमकिन ही नहीं है कि यहाँ पर खातून गिर सके। इसी तरह जो रेस्क्यू के जो डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर थे जो कि लाहौर को हेड करते हैं, वो भी ये बयान दे रहे थे कि यहाँ पर तो खातून का गिरने का सवाल ही नहीं पैदा होता। फिर पुलिस जो है वो खातून के शौहर को हिरासत में ले लेती है और उस पर उसको प्रेशराइज किया जाता है कि आप ये कहें कि यहाँ पर जो है वो आपकी बीवी और बेटी जो है वो नहीं गिरी, आपने बल्कि खुद उनको मारा है। अब आप ये देखें कि ये सारे अफसरान जो है वो खुद अपने मुंह से ये बातें कर रहे थे। वो ये कह रहे थे कि ये मुमकिन ही नहीं है। अच्छा, यहाँ पर जो है वो कौम को मामू बनाया जाता है। क्या ये महज इत्तेफाक है कि सारे इदारे जो है वो एक जैसे बयानात दे रहे हैं? इसका मतलब बड़ा क्लियर सा है कि इनको इंस्ट्रक्शंस जो है वो कहीं ऊपर से आ रही थी। ये बाकायदा इंस्ट्रक्शंस इनको दी जा रही थी, तो सब जो है वो एक जैसे बयानात दे रहे थे। जो पुलिस अफसरान को कसूरवार ठहराया गया, उसमें एसएचओ को मुअत्तल कर दिया गया। मैं आपको दावे से कहता हूं, अपने क्राइम रिपोर्टिंग के तजर्बे से आपको बता रहा हूं कि इतने बड़े सानिया में कभी किसी एसएचओ की इतनी हिम्मत नहीं होती कि जब तक उसको ऊपर से ऑर्डर ना हो और वो किसी इस तरह के मामले में अपनी खुद की इंटरफेरेंस करे। जाहिर है मामला जो है वो ऊपर से चल रहे थे, ऊपर से ऑर्डर्स आ रहे थे। अब मजे की बात, जो डीआईजी ऑपरेशंस हैं, इन्होंने सबसे पहले आके वहां पर कहा कि जी खातून की लाश मिल गई है। जाहिर है उसके तब तक जो है वो ऊपर से ऑर्डर आगे होंगे कि अब आप इस मामले को जो है वो पब्लिक कर दें, क्योंकि मीडिया वहां पर मौजूद था, सोशल मीडिया मौजूद था। आप किस तरह से चीजों को मैनेज करते, ये मामला छुपने वाला नहीं था। आप जितना मर्जी इसको छुपाना चाहते हैं, ये नहीं छुपना था। तो जब समझ में आ गया कि अब ये मामला दब नहीं रहा, ये मामला मजीद भड़केगा, तो फिर ये फैसला किया गया कि अब मामले को जो है वो पब्लिक कर दिया जाए। अच्छा, अब एक पहले तो जो है वो एसएचओ और डीएसपी के खिलाफ कार्रवाई की गई। जब शोहर जो खातून का शौहर है, उसने कल बयान दिया शोर कोर्ट में अपने घर के बाहर, तदफीन के बाद उसने जब ये बयान दिया कि एसपी सिटी की मौजूदगी में ये सारा मामला हुआ। अब उसके बाद मामला जो है वो मजीद खटाई में पड़ गया। अब हुआ ये कि आप ये देखें कि जो एसपी सिटी हैं और जो एसएचओ हैं, एक अकाउंटेबिलिटी पुलिस का ही एक डिपार्टमेंट है, और उनकी जानिब से जो है वो एक इंक्वायरी रिपोर्ट मुरतब की गई, उनकी जानिब से एक इंक्वायरी की गई। इसमें 3 सीनियर पुलिस अफसरान जो हैं वो मौजूद थे, जिनके नाम मैं आपको बता दूं। एक एडिशनल आईजी जो कि 21 ग्रेड के अफसर हैं, इमरान महमूद, और 2 20 ग्रेड के अफसर यानी 2 डीआईजीज, जिसमें इमरान किश्वर और जो है नासिर विर्क। ये तीनों अफसरान ने जो है वो इंक्वायरी मुकम्मल की है, और इंक्वायरी में जो सबसे बड़ी एक खटाई में डलने वाली बात है कि इंक्वायरी में जो हमारे जराए बताते हैं, एसपी सिटी और जो एसएचओ भाटी है, इन्होंने पुलिस अफसरान को इंक्वायरी रिपोर्ट में ये बयान दिया है कि हमें आला पुलिस अफसरान के ऑर्डर्स थे कि आप इसको हिरासत में ले ले। मतलब एसपी सिटी के ऊपर से भी कोई उनको ऑर्डर दे रहा था। और जो उन्होंने बयान दिया है हमारे जराये के मुताबिक, उसमें जो एसएसपी ऑपरेशंस लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर, उन्होंने ये बयान दिया है कि हमें डीआईजी ऑपरेशंस और एसएसपी ऑपरेशंस के ऑर्डर्स थे, और हमने जो है वो इन ऑर्डर्स की जो है वो वजह से उस शोहर को हिरासत में लिया। और फिर ये भी बताया गया उस इंक्वायरी रिपोर्ट में कि पौने 5 घंटे तक जो है उस शोहर को हिरासत में रखा, और साथ उसका एक कजन था
جس کا نام تنویر تھا، اور اس شوہر پر مسلسل یہ دباؤ ڈالتے رہے، اس کو مارا گیا، اس پر تشدد کیا گیا اور اس پر دباؤ ڈالا جاتا رہا کہ آپ کہیں کہ آپ کی بیوی اور جو بچی ہے آپ نے خود ان کو مار دیا ہے، آپ یہ بیان دے دیں کہ وہ اس گٹر میں نہیں گرے۔ لیکن سلام ہے اس شوہر کو جس نے جو ٹوٹا نہیں، جب پولیس کو بھی نظر آ گیا کہ یہ ٹوٹنے والا نہیں ہے، جب اوپر تک ہائی کمانڈ کو یہ بتایا گیا کہ یہ شخص جو ہے وہ ٹوٹ نہیں رہا، تو اب اس کا کیا کیا جائے، تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملے کو پبلک کر دیا گیا۔ ادھر سے میڈیا نے بڑی ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی۔ اب جو کاروائی کی گئی اور جو ایف آئی آر درج کی گئی اور اس میں کچھ افسران، آپ یہ دیکھیں کہ ایم ڈی واسا وہاں پر بیانات دیتے رہے، ان کے خلاف ایف آئی آر ہوئی نہیں ہوئی، ایس پی سٹی کے خلاف ایف آئی آر ہوئی نہیں ہوئی، ایس ایچ او کو آپ نے معطل کر دیا۔ معطلی کیا ہوتی ہے؟ یہ ڈرامے بازی ہے۔ 4 دن بعد وہ پھر معطلی کے بعد جو ہے وہ حاضر ہو جائے گا اور حاضر ہو کے وہ کہیں نہ کہیں ایس ایچ او لگا ہوگا۔ آپ نے اس کے خلاف ایف آئی آر دی، آپ نے اس کو نوکری سے برخاست کیا۔ جو آپ کا ریسکیو کا افسر تھا، جو 18ویں گریڈ کا افسر ہے، غالباً اس کا شاہد وحید نام ہے، جس کا عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بھی ذکر کیا کہ اس نے مس انفارمیشن دی، اس نے گورنمنٹ کو جو ہے وہ غلط گائیڈ کیا، اس نے وزراء کو غلط گائیڈ کیا، اور اس کے بعد سے یہ تمام تر سینیریو کریٹ ہوا۔ تو ابھی تک ڈسٹرکٹ ایمرجنسی جو افسر ہیں شاہد وحید، ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی گئی۔ 16ویں گریڈ کا جو ان کے ماتحت افسر تھا اس کو فارغ کر دیا گیا، جس نے بیان دیا اس کو کچھ نہیں کہا گیا۔ کیا ایم ڈی واسا کے اوپر ایف آئی آر ہوئی؟ کیا ایم ڈی واسا کو نوکری سے فارغ کیا گیا؟ صرف معطلی سے معاملے کو آپ دبانا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ کاروائی نہیں ہوئی، یہ مذاق ہوا ہے۔ جتنا بڑا یہ سانحہ تھا، اور سانحے کے اوپر اس سے بڑا سانحہ یہ تھا کہ آپ نے ان کی فیملی پر تشدد کیا، آپ نے ان پر دباؤ ڈالا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، آپ یہ بیان دیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ کس طرح سے قوم کو جو ہے وہ اس معاملے پر ماموں بنایا گیا ہے، کس طرح سے قوم کو جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ جی ہم نے تو بڑی کاروائی کر دی ہے، ہم نے تو تمام افسران کو فارغ کر دیا ہے، ان کی سرزنش کر دی ہے۔ سرزنش سے یہ معاملہ جو ہے وہ ختم ہونے والا نہیں ہے، یہ بات سرزنش تک نہیں رہنی چاہیے۔ آپ نے صرف وہاں پر جو کنٹریکٹر ہے اور جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے ان کو، اچھا پھر بات آ گئی پارکنگ کی۔ بھائی پارکنگ ہوئی ہے، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جب بھی کسی علاقے میں غیر قانونی پارکنگ ہوتی ہے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ متعلقہ ایس ایچ او کو نہ پتا ہو، متعلقہ جو ٹریفک کا سیکٹر انچارج ہوتا ہے ٹریفک پولیس کا اس کو پتا نہ ہو، متعلقہ جو انکروچمنٹ انفورسمنٹ انسپیکٹر ہوتا ہے ایم سی ایل کا اس کو پتا نہ ہو، تو یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے۔ ان کے بغیر ان کی ملوث ہونے کے بعد یا ان کو پیسے بھیجنے کے بعد ہی یہ تمام تر معاملات جو ہے وہ طے پاتے ہیں، اور کہیں بھی غیر قانونی پارکنگ جو ہے وہ قائم ہوتی ہے۔ غیر قانونی پارکنگ اس قدر بڑا بزنس ہے، اس کے لیے آپ کو بڑے بڑے لوگوں کو مینج کرنا پڑتا ہے، بڑے بڑے لوگوں کو پیسہ کھلانا پڑتا ہے۔ تو پھر ابھی تک جو ہے وہ پارکنگ والا منظر عام پر کیوں نہیں آیا؟ پارکنگ والے کا بیان کیوں نہیں دلوایا گیا؟ اس نے کس کی اجازت سے وہاں پر غیر قانونی پارکنگ قائم کر رکھی تھی؟ کس کس کو وہ پیسے کھلا رہا تھا؟ اگر اس کی انکوائری کی جائے تو اس میں ہی بڑے افسران جو ہیں وہ نرغے میں آ جائیں گے، ان کے خلاف بھی ایف آئی آر ہونی چاہیے۔ ان کے خلاف کیوں نہیں ایف آئی آر دی گئی؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ اس معاملے پر جو ہے عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا ہے۔ کوئی جو اس کو ہم کہتے ہیں کہ کوئی جواز والی کاروائی ہو، وہ کوئی کاروائی نہیں ہوئی، بس ایک خانہ پوری کی گئی ہے۔